अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, व्यूज़ मैटर के साथ वक़ार अहमद कुरैशी। नाज़रीन, मोहसिन नकवी साहब जो मोहसिन स्पीड के नाम से जाने माने जाते हैं, मशहूर हैं, आज उन्होंने कमाल ही कर दिया। चुप करके उन्होंने एक ऐसी कार्रवाई डाल दी, जिसका किसी को अंदाज़ा नहीं था। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार लाहौर शहर में मसनूई बारिश हुई। अब ये मसनूई बारिश किस तरीके से की गई, ये मसनूई बारिश कैसे की जाती है, इस मसनूई बारिश में किस मुल्क ने हमारा साथ दिया, आज के इस व्लॉग में आपको सब कुछ बताऊंगा। इस मसनूई बारिश में कौन सा जहाज़ इस्तेमाल हुआ, कितने जहाज़ इस्तेमाल हुए, उन्होंने टेक ऑफ कहाँ से किया, वो किस किस जगह से घूमते घुमाते मसनूई बारिश करते केमिकल फेंकते हुए गए, ये सब चीज़ें आज के इस व्लॉग में आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको उस पॉइंट पर लेकर आता हूँ कि ये मसनूई बारिश करने की नौबत क्यों आई। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये स्मोक की वजह से जो लाहौर शहर था, ये आलूदा तरीन जो शहर हैं, जो लिस्ट उनकी बनती थी सिटीज़ की, टॉप ऑफ द लिस्ट बिल्कुल सबसे ऊपर लाहौर का नाम होता था। तो मोहसिन नकवी साहब के लिए दर्द सर बना हुआ था। बच्चों के स्कूल बंद करके देख लिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। दुकानें बंद करके देख लीं, फिर हम सर-ए-फ़हरिस्त हैं लाहौर, ये लाहौर शहर का जो नाम है वो टॉप ऑफ द लिस्ट है। तो इन तमाम तर चीज़ों को देखते हुए मोहसिन नकवी साहब ने डिसाइड ये किया कि मैं लाहौर शहर में स्पेशली मसनूई बारिश करवाऊँ, ताकि ये जितनी अ, बीमारियाँ जन्म ले रही हैं, साँस लेने में दुश्वारी है, आँखों के मसाइल आ रहे हैं, ताकि उनको उन काफ़ी हद तक उसको कम किया जा सके। तो मोहसिन नकवी साहब ने एस्टिमेटेड एक अमाउंट सामने रखी कि तकरीबन 35 करोड़ रुपया इसका खर्चा आएगा। तो वो फिर एक साहब गए हाई कोर्ट में, उन्होंने जाके जी चैलेंज कर दिया। उन्होंने कहा जी ये काम गलत है, और फिर हाई कोर्ट का भी ये फैसला सामने आ गया। मोहसिन नकवी साहब को उन्होंने रोक दिया, पंजाब हुकूमत को, कि आप ये काम नहीं कर सकते। पाकिस्तान के गरीब आवाम का जो टैक्स का पैसा है, वो आप बारिश की नज़र, मसनूई बारिश की नज़र नहीं कर सकते। फिर डिसाइड ये किया गया कि जी बस किसी तरीके से किसी मुल्क की रिक्वेस्ट की जाए। तो बिल आखिर यूएई ने इसमें हमारा साथ दिया। आज हमने देखा ये दो स्पेल हुए हैं। आज 2:05 पर एक स्पेल हुआ, जिसमें मसनूई बारिश हुई। टेक ऑफ कहाँ से हुआ? ये टेक ऑफ हुआ है शेखुपुरा से। शेखुपुरा से दो जहाज़ फ्लाई हुए, और उन्होंने कामों की वाली साइड पे, शादरा वाली साइड पे, और जो एमनाबाद, मोड़ एमनाबाद है, उस साइट के सराउंडिंग में वो तकरीबन 48 जो वो थे फ्लेयर्स, वो फायर किए। अब वो वक्फे-वक्फे से हल्की-हल्की बूंदा-बांदी जो थी वो नज़र आ रही थी। लाहौर वाली साइड पे आए, वहाँ पे उन्होंने तकरीबन 3 से 4 बजे के दौरान ये फ्लेयर्स फायर किए, जिसके नतीजे में हमने देखा कि बारिश होती हुई नज़र आ रही है। अच्छा, मैंने जब देखा ये बारिश अचानक, पहले धूप थी, अचानक बादल आए, उसके बाद ये बारिश बरसने का जो सिलसिला था, ये शुरू हो गया। अच्छा जी, अब बात करते हैं कि इसमें कौन से जहाज़ इस्तेमाल हुए। 2 जहाज़ इस्तेमाल हुए। जैसा कि पहले अर्ज़ किया कि यूएई की जानिब से ये जहाज़ दिए गए थे। ये यूएई की जो एयर फ़ोर्स है, ये जहाज़ उनकी मलकियत है। इसमें जो जहाज़ इस्तेमाल हुए थे वो बीच क्राफ्ट किंग एयर सी 90 मॉडल जो है, वो इसमें इस्तेमाल हुआ। 2 जहाज़ थे। इस एक जहाज़ में 2 इंजन हैं, 6 अफ़राद इसमें सवार हो सकते हैं, और 500 किलोग्राम जो है, ये वज़न उठाने की कैपेसिटी रखते हैं। ये 2 जहाज़ थे, ये इन्होंने टेक ऑफ किया, और इन्होंने ये, आप देख सकते हैं कि इन्होंने केमिकल केमिकल के थ्रू इसमें बारिश की। अब मोहसिन नकवी साहब ने ये क्लेम किया है कि इसको खामोशी से हमने इसलिए कर दिया ताकि बदमज़गी ना पैदा हो। ये अच्छा काम किया उन्होंने, और उसमें उन्होंने कहा कि खर्चा हमारा इसमें कोई नहीं आया। 35 करोड़ पहले एस्टिमेट था, हमारा इसमें सिर्फ़ पानी का खर्चा आया है। पानी हमने इसमें प्रोवाइड किया है, बाकी जितनी भी हेल्प थी वो हमें यूएई ने दिया। फिर पीएम साहब ने यूएई वालों का और मोहसिन नकवी साहब, यूएई वालों का उन्होंने शुक्रिया अदा किया, मोहसिन नकवी साहब को उन्होंने शाबाश दी। अच्छा जी, अब बात करते हैं, बारिश तो हो गई। मोहसिन नकवी साहब ने कहा है कि जी अभी आपने बारिश देख ली, अभी दूसरे स्पेल के नताइज आने बाकी हैं, वेट करें, बारिश होगी। अब थोड़ी-सी बात कर लेते हैं कि बारिश होने के बाद इसके नताइज क्या आएँगे? क्या स्मॉग में कमी आएगी? हमने ये देख लिया कि बच्चों को छुट्टी दी उन्होंने, स्कूल बंद कर दिए, हफ्ते में 3 दिन स्कूल बंद होंगे। जिसके बाद हमने देखा कि लाहौर उसी तरह से, वो स्मॉग उसी तरह से है,
کوئی فرق نہیں پڑ رہا. دکانیں جلدی بند کر کے دیکھ لیں, جلدی اوپن کروا لیں شاپس, جلدی بند کروا لیں, کوئی فرق نہیں پڑ رہا. فرق کہاں پڑے گا, کیسے پڑے گا, فرق کہاں سے آئے گا؟ ہم نے پچھلے دنوں میں ایک ویڈیو دیکھی کہ سرکاری گاڑی یا پولیس کا ڈالا جا رہا ہے آگے, اور وہ پیچھے سے ڈیزل پھینک رہا ہے, دھواں پھینک رہا ہے کالے رنگ کا. پکڑیں ان گاڑیوں کو. آپ کی سرکاری گاڑی ہیں, بسز جا رہی ہیں, پولیس کی بسز ہیں, سرکاری اداروں کی بسز ہیں, کالے کالے دھوئیں پھینک رہی ہیں, سفید دھوئیں پھینک رہی ہیں. جو گاڑیاں, جو وہیکلز دھواں چھوڑ رہی ہیں, آپ کم از کم انہیں تو روکیں, انہیں تو بند کریں, انہیں تو سزا دیں. سزا اپنے اداروں کی گاڑیوں کو نہیں دینی, کم از کم ان کو روک تو لیں, ان کو بند تو کر دیں, سڑک پہ مت لے کر آئیں. مال روڈ بند کر دیا آپ لوگوں نے. ایک اتوار ایسی گزری پچھلے دنوں میں کہ آپ نے پورا مال ناصر باغ سے لے کر تھرو آؤٹ آگے تک, سنڈے کا روز تھا, وہ بند کر دیا, نوگو ایریا بنا دیا, کوئی فرق نہیں پڑا. پیدل شخص جا سکتا ہے, واک کر کے جا سکتے ہیں آپ, سائیکل کے ذریعے جا سکتے ہیں آپ, کوئی فرق نہیں پڑا. اس کے سراؤنڈنگ میں اسموک کا جو انڈیکس تھا وہ اتنا ہی تھا, ایئر کوالٹی انڈیکس اتنا ہی تھا, کم نہیں ہوا. فرق کہاں پڑے گا, کیسے پڑے گا؟ یہ جتنی فیکٹری ہیں انہیں بند کریں. ان کے جو دھوئیں ہیں وہ تو انسانی صحت پہ بہت برے اثرات چھوڑ رہے ہیں, انہیں بند کرنے کی ضرورت ہے فوری طور پہ. ایسے ایسے بھاری جرمانے ان کو لگائیں آپ, فائن, ہیوی فائن کریں آپ. یہ نہیں کہ 10,000 فائن کیا, وہ انہوں نے پے کر کے دوبارہ کھول لینا, پھر اسی طرح دھواں نکلے گا ان کا, وہ پھر میرے پھیپھڑوں میں جا رہا ہے, ایئر کوالٹی جو ہے وہ اس کا انڈیکس خراب کر رہا ہے. تو ضرورت اس چیز کی ہے بھائی جان کہ آپ, ٹھیک ہے آپ نے یہ بڑا اچھا اقدام کیا, مصنوعی بارش کر دی آپ نے, اچھا ایکسپیریمنٹ ہے آپ کا, اللہ آپ کو مزید کامیابیاں دے, آپ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. لاہور میں آپ نے بہت ڈیولپمنٹ کی ہے, لاہوری آپ سے خوش ہیں. میں پچھلے 2-3 دن پہلے سروے کرا تھا باہر, تو محسن نقوی صاحب آپ کے بارے میں لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم تو دل سے دعا دیتے ہیں آپ کو کہ آپ نے لاہور کے شہریوں کے لیے جتنی سہولیات پیدا کر دی ہیں, تو ہمارے تو دل سے دعا ہے, بلکہ ہماری التجا ہے کہ آپ فور ایور سی ایم رہیں پنجاب کے. تو لوگ تو آپ کو اچھے الفاظ میں یاد کرتے ہیں, لیکن ضرورت محسن نقوی صاحب اس چیز کی بھی ہے کہ جہاں پہ آپ اتنا کچھ کر رہے ہیں وہاں آپ نے بارش کروا لی, آپ ذرا جو فیکٹری ہیں ان کو بھی ذرا ہاتھ ڈالیں, جو جہاں پہ اینٹیں بنتی ہیں ان جگہوں پہ جائیں, وزٹ کریں. ان جگہوں سے نکلنے والا دھواں جو ہے وہ اسموک کا باعث بن رہا ہے. آپ نے کچھ بات کی انڈیا کی کہ جی وہاں پہ کھیتی باڑی ہوتی ہے تو وہ اپنی کھیتوں کو آگ لگاتے ہیں, ہوا کا رخ لاہور کی طرف ہوتا ہے. آف کورس آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, آج سے تقریباً 3-4 سال پہلے کی اگر بات کی جائے تو ایک شام ایسی بھی آئی کہ پورا لاہور اسموک کی لپیٹ میں تھا. تب اسموک کی فرسٹ ٹائم انٹری ہوئی تھی, پھر اس کا نام ڈاکٹرز نے بنایا کہ جی اس کا اسموک, اس کا نام فائنل کیا انہوں نے. تو اس کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ جب انڈیا کی جانب سے, یا اگر ہم اپنے لاہور کی بات کر لیں, کھیتی باڑی ہوتی ہے تو لوگ, جو کسان ہمارے بھائی ہیں, وہ آگ لگاتے ہیں جب انہوں نے اس فصل کو کاٹ لیا ہوتا ہے. جب وہ اس کو آگ لگاتے ہیں تو اس سے بننے والا جو دھواں ہے وہ آپ کے سانسوں کو, آپ کی سانس کو, آپ کی آنکھوں کو, آپ کی پوری ہیلتھ کو متاثر کرتا ہے. تو ہماری بھی رسپانسبلٹی ہے, بینگ اے سٹیزن آف پاکستان کہہ لیجیے, بینگ اے سٹیزن آف لاہور کہہ لیجیے, یہ سب چیزیں ہم دوسروں پہ نہ پھینکیں, محسن نقوی صاحب پہ نہ پھینکیں, پنجاب سرکار پہ نہ پھینکیں, پاکستان کی سرکار پہ نہ پھینکیں. ہماری بھی کچھ اخلاقی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی جو ذمہ داری ہے اس کو پورا کریں. جہاں پہ دھواں ہماری وجہ سے کریٹ ہو رہا ہے اس کو روکیں, اس کو بند کریں, تاکہ ہمارا جو اتنا روپیہ پیسہ لگ رہا ہے اس چیز کے اوپر, مصنوعی بارش کرنے کے اوپر, یہی ڈیولپمنٹ کا کام ہمارے لیے کسی اور چیز میں بھی کیا جا سکتا ہے, کسی اور سیکٹر میں کیا جا سکتا ہے, آئی ٹی میں کیا جا سکتا ہے, ایجوکیشن میں کیا جا سکتا ہے. ناظرین, آپ کے ساتھ انشاءاللہ پھر ایک نئے ولاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.